अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली आसिफ। आप देख रहे हैं सब न्यूज़। आज का व्लॉग फैसलाबाद की तारीख पर मबनी है और ये शहर कैसे और कब मर्ज़ वजूद में आया। मुकम्मल वीडियो देखें ताकि आप अपने शहर की तारीखी हैसियत जान सकें। फैसलाबाद आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है। ये ज़िला फैसलाबाद, समुंदरी, जड़ांवाला, तांदलियांवाला और चक जुमरा की 5 तहसीलों पर मुश्तमिल है। इस ज़िले के शुमाल में हाफजाबाद और शेखुपुरा, मशरिक़ में ननकाना और साहिवाल, जनूब में साहिवाल, उकाड़ा, मगरब में जंग और टोबा टेक सिंह के अजला वाक़या हैं। माजी में यहाँ हर सू जंगल फैले हुए थे। सबसे पहले 1890 में जंगल की कटाई करके मौजूदा घंटा घर की जगह कुआं बनाकर शहर की बुनियाद रखी गई। जेम्स लायल ने पक्की माड़ी से जनूब मगरब की तरफ थोड़े फासले पर यह नया शहर तामीर करने का फ़ैसला किया। कहीं कहीं देहाती ज़िंदगी के साथ थे जिनके बासियों को जांगली कहा जाता था, उसे सांदल बार के नाम से पुकारा जाता है। सांदल बार की तहजीबी और मुआशरती रिवायात अगरचे अपने पसे मंज़र में हज़ारों बरस की तवील तारीख़ रखती हैं, लेकिन एक सदी पहले तक इस ज़िले का शुमार बरे सगीर पाको हिंद के पसे मानदा तरीन इलाकों में होता था। सांदल बार की वजह तस्मिया के मुतल्लक 3 मुख्तलिफ रवायतें हैं। एक ये कि दुल्ला भट्टी के दादा का नाम बिजली खान उर्फ सांदल था, दूसरी शाहकोट की पहाड़ियों के डाकू सरदार का नाम भी सांदल था, और तीसरी ये कि जंगल के चूहड़न के सरदार का नाम चूहड़ खान उर्फ सांदल था। अब 3 में से किसी एक के नाम पर यह इलाका सांदल बार मशहूर था। 1885 में लेफ्टिनेंट गवर्नर मिस्टर जेम्स लायल ने लाहौर से जंग शहर की तरफ सफ़र करते हुए तहसील चनियोट में शामिल सांदल बार के बेआबाद मगर सरसब्ज़ो शदाब इलाके में पक्की माड़ी के एक गांव में पड़ाव किया। एक नौजवान अंग्रेज़ इंजीनियर कैप्टन नेग भी उसके साथ था। जेम्स लायल ने पक्की माड़ी में चंद रोज़ के क़याम के दौरान घोड़ों पर सवार होकर पक्की माड़ी के चारों अतराफ कई मील तक सफ़र करके इस इलाके को देखा। कुओं का पानी चख कर देखा। कई मील के फासले पर मुकामी लोगों ने कच्चे मकानों पर मुश्तमिल अपने घर तामीर कर रखे थे। जेम्स लायल ने सांदल बार के इस इलाके को ज़रखेज़ी के बायस इसको आबाद करने का मंसूबा बनाया और इस घर से पक्की माड़ी से जनूब मगरब की तरफ थोड़े फासले पर नए शहर की तामीर का फ़ैसला किया। चुनांचे शहर की तामीर से पहले नहर रख ब्रांच की तामीर का आगाज़ हुआ। देहात बंदी और सड़कों की तामीर शुरू हुई। सांगला हिल से शोरकोट तक रेलवे लाइन बिछाने का अहतमाम हुआ और इस तरह देहात बंदी और मुफ्ती देहात में मशरकी पंजाब के देहात से लोगों को ज़रई रकबों की अलाटमेंट के मंसूबे पर काम होता रहा। सबसे पहले 1890 में जंगल की कटाई करके मौजूदा घंटा घर की जगह कुआं बनाया गया और इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया के मुताबिक शहर की बुनियाद रखी गई और 1892 में नहर लोअर चनाब के तकमील के बाद बंदोबस्त का आगाज़ हुआ। 1895-1899 में रेलवे का आगाज़ हुआ। टोबा टेक सिंह और 1900 में खानेवाल तक उसे मिला दिया गया। 1894 में जब शहर की कुछ आबादियाँ भी मुअर्ज़े वजूद में आ चुकी थी और दफातर भी बन चुके थे, तो पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर सर जेम्स बी लायल ने चक 212 का संगे बुनियाद रखा। उसकी 4 एकड़ ज़मीन को लायलपुर का नाम दिया गया। लायलपुर के कॉलोनाइजेशन ऑफिसर सर कैप्टन पूनाम यंग ने यूनियन जैक की तर्ज पर सूडान के दारुल हुकूमत खर्तूम का नक्शा लायलपुर के लिए बनाया। 1896 में कैसी दरवाज़े की तामीर हुई। ये दरवाज़ा लाला मोहन लाल खलफ बिहारी लाल ने मलका विक्टोरिया की गोल्डन जुबली तकरीबात के मौके पर तामीर करवाया था। कैसरी गेट से तकरीबन 150 फुट के फासले पर गुमटी तामीर की गई। क़याम पाकिस्तान के बाद कई सालों तक ये गुमती मुसाफिर खाने के तौर पर इस्तेमाल होती थी। उसके इतराफ़ में बरकत दरियाए चनादी के अल्फाज दर्ज हैं। लायलपुर के 8 बाज़ार और उन 8 बाज़ारों के दामन में रहायशी मकानात 1898 तक तामीर के मराहल में थे। इन बाज़ारों के ऐन वस्त में घंटा घर तामीर हुआ। इसका इफ्ताह 14 नवंबर 1903 को सर चार्ल्स रवाज गवर्नर पंजाब ने किया। घंटा घर की तामीर के लिए हुकूमत ने ज़मींदारों पर 2% के हिसाब से टैक्स आयद किया था। उस पर कुल 40,000 रुपये खर्च हुआ था। घंटा घर की तामीर अंग्रेज़ी फ़न तामीर का एक नादर नमूना है। उसके चारों तरफ रेल बाज़ार, जंग बाज़ार, कचहरी बाज़ार, चनियोट बाज़ार, बवाना बाज़ार, अमीनपुर बाज़ार, मिंट गुमरी बाज़ार और कारखाना बाज़ार तामीर हुए।
ان 8 بازاروں میں سے 4 کشادہ اور 4 ذرا تنگ ہیں۔ گھنٹہ گھر کی تعمیر تاج محل آگرہ بنانے والے مماروں کے خاندان کے ایک شخص گلاب خان کی نگرانی میں ہوئی۔ گڑیال بمبئی کے ایک گڑی ساز نے فراہم کیا تھا۔ شہر کا ڈیزائن ڈسمنٹ جنگ نے بنایا، مگر ڈیزائن کو اصل صورت سر گنگا رام نے دی۔ پہلی بستی ڈگس پورا تھی۔ لائل پور کو 1899 میں درجہ دوم کی میونسپلٹی کا درجہ دیا گیا۔ 1904 میں اس کو میونسپل کمیٹی بنا دیا گیا۔ کمیٹی کی حدود 1914 ایکڑ اراضی، شہر کی آبادی 9000 اور ایک اینگلو ورنکل سکول تھا۔ اس وقت لائل پور تحصیل کی حیثیت سے ضلع جنگ میں شامل تھا۔ 1904 میں اسے ضلع کا درجہ دے کر سمندری، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور لائل پور کی تحصیلیں شامل کی، جبکہ جڑاں کو سب تحصیل کا درجہ دیا گیا۔ بعد جڑاں کو بھی تحصیل کا درجہ حاصل ہو گیا۔ قیام پاکستان کے بعد ٹوبہ ٹیک سنگھ 1979 میں ضلع بنا دیا گیا تو ضلع لائل پور کی حدود کم ہو گئیں۔ ضلع کی 20 لاکھ ایکڑ اراضی بحساب کسان 1 مربع، کاشتکار 4-5 مربع اور زمیندار 6 سے 20 مربع تک تقسیم کی گئیں۔ شہری اراضی 1 روپیہ فی مرلے تک فروخت کی گئی۔ شہر میں زرعی تعلیم اور تحقیق کے فروغ کے لیے 1904 میں زرعی کالج کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ کالج کی عمارت 1909 میں مکمل ہوئی، جس کو پنجاب ایگریکلچرل کالج اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا نام دیا گیا، اور بعد میں 1941 میں اسے مغربی پاکستان زرعی یونیورسٹی اور ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ کے قیام کے صورت میں زرعی تعلیم اور تحقیق کے فروغ کے لیے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ 1910 میں یہاں پرائمری سکول قائم ہوا، جو آج کل ایم سی ہائی سکول علامہ اقبال ٹاؤن ہے۔ 1911 میں لائل پور کی آبادی 11,000 نفوس پر مشتمل تھی۔ 1912 میں کانفیڈینشیل لائبریری کا قیام ہوا، جو موجودہ علامہ اقبال لائبریری ہے۔ 1934 میں طلبہ و طالبات کے کالجز وجود میں آئے۔ 1933 میں لڑکوں کے کالج اور 1938 میں لڑکیوں کے کالج کو ڈگری کا درجہ حاصل ہوا۔ اب لڑکوں کا کالج یونیورسٹی کا درجہ اختیار کر چکا ہے۔ قیام پاکستان کے بعد یہاں جتنے سکھ اور ہندو آباد تھے، یہ سب نقل مکانی کر کے بھارت چلے گئے، اور ان کی جگہ جلندھر، ہوشیارپور اور امرتسر وغیرہ کے علاقوں سے مسلمان آ کر آباد ہوئے۔ یوں شہر اور علاقے کی تہذیب و ثقافت نے ایک نیا رنگ اختیار کر لیا۔ قیام پاکستان سے پہلے جناح کالونی کی جگہ میلہ منڈی مویشیوں کے لیے مخصوص تھی۔ اسے 1950 کے عشرے میں سمندری روڈ پر موجودہ علامہ اقبال کالونی والی جگہ پر منتقل کیا گیا، اور 1970 کے عشرے میں اسے آگے موجودہ بائی پاس کے پہلو میں منتقل کر دیا گیا۔ قیام پاکستان کے بعد غلہ منڈی کو کارخانہ بازار اور ریل بازار کے درمیان سے نکال کر ڈجکوٹ روڈ پر منتقل کر دیا گیا۔ قیام پاکستان کے وقت شہر کی آبادی 8 بازاروں سے باہر صنعت پورہ، پرتاپ نگر، ہرچرن پورہ، گرونانک پورہ، ماڈل ٹاؤن اور پکی ماڑی کے عقب میں تارکہ آباد کی کالونیوں تک پھیل چکی تھی۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد نہر رکھ برانچ کی دوسری طرف دیگر رہائشی علاقے تعمیر ہونا شروع ہوئے۔ 1970 میں سعودی عرب کے شاہ فیصل شہید کیے گئے تو حکومت پاکستان نے اظہار یکجہتی کے لیے شہر کا نام لائل پور سے تبدیل کر کے فیصل آباد رکھ دیا۔ 1971 میں سے ڈویژنل ہیڈ کوارٹر بنا دیا گیا، اور اس میں فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور جنگ کے اضلاع شامل کیے گئے۔ 2000 میں نئے ضلعی نظام کے قیام کے ساتھ ہی ڈویژن ختم کر دی گئیں۔ 2008 میں ایک بار پھر ڈویژنوں کو بحال کر دیا گیا تو فیصل آباد ڈویژن بھی دوبارہ قائم ہو گئی۔ 1959 میں یہاں ٹیکسٹائل کالج اور اقبال اسٹیڈیم تعمیر ہوئے۔ 1967 میں ملت کالج اور ایئرپورٹ بنے۔ 1973 میں پنجاب میڈیکل کالج کا قیام عمل میں آیا۔ 1974 میں چیمبر آف کامرس اور پنجاب بیوریج کمپنی، 1975 میں زرعی ترقیاتی کارپوریشن بینک اور 1976 ایف ڈی اے اور واسا کا قیام عمل میں آیا۔ 1980 میں پاکستان ٹیلی ویژن ری براڈ کاسٹنگ کا آغاز ہوا۔ 1983 میں شہر کی آبادی 15 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ آج یہ ملک کا تیسرا بڑا شہر ہے۔ زرعی یونیورسٹی نیاب ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ نبجی اور فارسٹ ریسرچ انسٹیٹیوٹ گٹوالا کی وجہ سے اسے سائنس سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں ملک کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اس کی یارن مارکیٹ ایشیا کی سب سے بڑی یارن مارکیٹ ہے۔ ضلع میں تقریباً 400 سے زائد بڑے صنعتی کارخانے کام کر رہے ہیں، جن میں زیادہ تر صوتی کپڑے کے کارخانے ہیں۔ صنعت و تجارت کے لحاظ سے بھی فیصل آباد ملک میں تیسرے نمبر پر ہے۔ قیام پاکستان کے وقت یہاں 2 درجن کے قریب چھوٹے بڑے کارخانے تھے، جن کی تعداد 1947 میں 43 ہو گئی۔ اب صنعتی یونٹوں کی تعداد ہزاروں میں ہے۔
कपड़े की सनत के अलावा आटे, पटसन, बनास्पति घी, खुर्दनी तेल, मशरूबात, शक्कर, प्लाईवुड, चिपबोर्ड, मसनूई खाद, हौजरी, निशास्ता, ग्लूकोज, आर्ट, सिल्क, टेक्सटाइल, मशीनरी, ज़रूरी आलात और कलाग तैयार करने के बहुत से कारखाने हैं। साबुन साजी की सनत भी खासी अरूज पर है। फैसलाबाद को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मेज़बानी का शरफ भी हासिल है। कायद-ए-आज़म 1943 में तहरीक पाकिस्तान के दौरान यहाँ तशरीफ़ लाए थे और धोबी घाट के मैदान में हज़ारों मुसलमानों के इज्तिमा से खिताब फरमाया था। 1951 में फैसलाबाद की आबादी 1,79,000 थी। 1961 में 4,50,000, 1972 में 8,23,000 और 1991 में 11,04,000 थी। फैसलाबाद गो के एक सदी पुराना शहर है और इसकी तहजीबी जड़ें ज़्यादा गहरी और कदीम नहीं हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो ने भी आपको खासा महसूस किया होगा और इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।